अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारे आज के नावल का नाम है वो एक ऐसा शजर हो। आज मैं आपको किस्त नंबर 9 सुनाऊंगी। अगर वीडियो पसंद आए तो कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। सुनते हैं किस्त नंबर 9। उठो यहाँ से, इसे उठने को कहा। वो चुपचाप उठ गई। इसने अपने सिंगल बेड, जो सोफे का काम भी देता था, फोल्ड करना शुरू कर दिया। बेड फोल्ड होके छोटे से सूटकेस जैसा हो गया। वो सब देख रही थी। मेरा ख्याल है तुम मेहमान बनकर खड़ी होने से मेरा हाथ बटाओ ताकि जल्दी रवाना हो सके। आयला सुनकर किचन की तरफ आ गई और सब बर्तन समेटने लगी। इसने सब खाने का सामान और बर्तन बैग में भर दिए और मेज की तरफ आई। किताबें उठाते पूछा, ये कहाँ रखूं? ये सामने वाले बैग में डाल दो। सब सामान बांध गया तो वो उठाकर जीप में रखने लगा। तीसरा चक्कर लगाकर आया तो ये शर्ट हाथ में लिए खड़ी थी। क्या हुआ? इसने जवाब देने की बजाय दोनों चीजें इसकी तरफ बढ़ा दी। ये रख ले, तुम खुद ही रख दो। तो वो बैग में रखने लगी। सब रख के वो अब खेमा उखाड़ रहा था। जीप में रखकर हर जगह नजरें दौड़ाई, कुछ रह नहीं न जाए। तो आयला एक दरख्त के पास खड़ी कुछ कर रही थी। हारून इसके पास आ गया। वो इसकी आमद से बेखबर थी। दरख्त पर अपना नाम खोद रही थी। तुम्हारा क्या दोबारा कभी यहाँ आने का इरादा है? पता नहीं, लेकिन मेरा दिल चाह रहा था। बहुत सालों बाद जब कोई यहाँ से गुजरे तो मेरा नाम देखकर सोचे। वो नाम को गहरा करती हुई बोली, बड़े रोमांटिक ख्याल हैं। मैंने आज तक ऐसा नहीं सोचा, वरना किस किस जंगल में मेरा नाम ना होता। वैसे आइडिया बुरा नहीं, मैं भी लिख देता हूँ। इसी के नाम के नीचे अपना बड़ा बड़ा नाम खोद डाला और हाथ झाड़ता हुआ बोला, अब चले? हाँ चले। जीप के पास पहुंचकर मोटे ताजे शेर को पड़ा देखकर चीख निकल गई। मैंने मना किया था, फिर चीखी। वो नाराज हुआ। ये भी हमारे साथ जाएगा? नहीं, मैं इसके साथ सफर नहीं कर सकती। नहीं जाती तो मत जाओ, रहो यहीं, मैं तो जा रहा हूँ। वो जीप स्टार्ट करने लगा। अब मुझे छोड़कर जा रहे हैं? जो भी इस मनहूस की खातिर लगता है। बहुत मुश्किल से खसा, क्योंकि आधा सीट पर आधा नीचे था। तुम्हें आना है तो आओ, वरना मैं जा रहा हूँ। आयला ने बड़ी मुश्किल से कदम जीप की तरफ बढ़ने लगी। वो फ्रंट सीट का दरवाजा खोलने लगी और हारून को भी बसी से देखने लगी और बोली, जी मर गया? आपने ठीक से चेक कर लिया था? कहीं ऐसा ना हो मक्कारी कर रहा हो। वो थर थर कांप रही थी। वो गुस्से में तो हो गया, मगर बहुत आराम से बोला, आयला क्यों टाइम जाया कर रही हो? बैठ जाओ ना। वो बहुत मुश्किल से अंदर घुसी तो हारून ने बुलंद आवाज में शुक्र अदा किया। वो इसकी बात से बेनियाज पीछे देख रही थी। देखने का अंदाज ऐसे जैसे इसे देखना ना चाह रही हो। वो इसके इतने खौफजदा होने पर रहम की नजरों से देखने लगा। अब क्या मैं हलफ उठाकर कहूँ कि ये मर गया है? वो नाराज अंदाज में बोली, आपने मेरे साथ अच्छा नहीं किया। शेर को मेरे ऊपर तरजीह देकर मेरी इंसल्ट की है। ये बात अगर जानवर मासूम के बजाय किसी खतून के लिए बोली होती तो मैं आपसे माजरत करता। आयला ने चौंक कर इसे देखा। वो मुस्कुराने लगा। मुझे बड़ी जल्दी है अपने ठिकाने पर पहुंचने की। इसकी लाश सड़े नहीं। मैंने कुछ तरीके किए महफूज रहे। तुम ये बताओ, तुम्हें जाना कहाँ है? इसकी बात के जवाब में वो बोली, वैसे मुझे नैरोबी जाना है, मगर आपको जहाँ सहूलत हो छोड़ दे। तो वो हंस कर बोला, अच्छा तो आप नैरोबी में रहती हैं? वो इसकी हंसी पर हैरान थी। आप कुछ अजीब से हैं, मेरी समझ में नहीं आते। शायद लैला होती, बहुत इंजॉय करती। वो तो सब घर वालों को भूल भाल के आपके साथ शिकार पर निकल पड़ती। लैला के जिक्र के साथ ही इसे इन दोनों की फिक्र सताने लगी। या अल्लाह, वो लोग बखैरियत हों। वो बगौर इसके चेहरे की उदासी को देखने लगा।
وہ اس کا موڈ بدلنے کے لیے بولا، اتنی خوبیوں کی مالک لڑکی سے آپ کا کیا تعلق؟ آپ کی دوست آپ کی طرح بزدل ہونی چاہیے۔ وہ اپنے بارے میں کمنٹ سے برا منانے کے بجائے لیلا کا بتانے لگی۔ وہ ہوتی سب سے پہلے شیر پر پاؤں رکھ کر تصویر بنواتی، پھر اس کا تفصیل سے جائزہ لیتی۔ وہ کس سے نہیں ڈرتی، بہت بلند ارادے ہیں اس کے۔ وہ خلا باز بننا چاہتی تھی، چچی نے نہیں کرنے دیا اسے یہ شوق پورا۔ وہ مسکرا کر بولا، کہاں پائی جاتی ہے یہ لیلا؟ کسی جنگل میں ہونی چاہیے۔ ویسے اسے اب تک فیس مل چکا کہ نہیں؟ مجھے تو سن کر ہی ملنے کا شدید شوق ہو گیا۔ وہ بولی، منہ دھو رکھیے، اس کا نکاح ہو چکا ہے۔ وہ اس کے لہجے پر ہنس پڑا اور اپنے لہجے میں افسوس شامل کرتے ہوئے بولا، افسوس میں لیٹ ہو گیا کچھ دیر۔ کچھ دنوں میں خاموشی چھائی رہی، باتوں میں لگ کے اس کا دھیان شیر سے ہٹ چکا تھا۔ نیند آ رہی ہے تو سو جاؤ۔ اپنے لیے اس کے لہجے میں موجود خلوص پر اس کا دل خوش ہو گیا۔ نہیں، ابھی تو نیند نہیں آئی۔ تھوڑی خاموشی کے بعد پھر اس سے مخاطب ہوئی، آپ کے گھر والے آپ کو اتنے خطرناک کام کے لیے اجازت کیسے دیتے ہیں؟ ایسا شکار جس میں جان کو خطرہ۔ میرے بھائی نے آرمی جوائن کی، اس دن امی نے رو رو کے گھر سر پر اٹھا لیا تھا جیسے ابھی جنگ چھڑنے والی ہو۔ اس کے جواب میں وہ طنزیہ انداز میں بولا، میرے پیچھے کوئی رونے والا نہیں ہے، اسی لیے میں جو جی میں آتا کر سکتا ہوں۔ وہ اسے دیکھنے لگی، شاید میں نے کوئی غلط بات کر دی جس سے یہ ہرٹ ہوا۔ وہ خود ہی قیاس آرائیاں کرنے لگی۔ وہ تیز رفتاری سے ڈرائیو کر رہا تھا، شاید وہ اس کی ذمہ داری سے بری ہونا چاہتا تھا۔ آئلہ چاروں طرف سناٹا چھائے ماحول سے نظریں چرائے اپنے ہاتھوں کو دیکھ رہی تھی۔ کتنی ویرانی اور دہشت ہے اس جگہ پر، اگر یہ ساتھ نہ ہوتا تو میں کب اللہ کو پیاری ہو جاتی۔ وہ خود سے باتیں کر رہی تھی، اسی وقت جیپ زوردار جھٹکے سے رکی۔ اس کا سر سامنے ٹکراتے ٹکراتے بچا۔ اسے دروازہ کھول کر باہر نکلتے دیکھ کر پوچھنے لگی، کیا ہوا؟ شاید جیپ میں کچھ پرابلم ہو گئی ہے۔ اس سے پہلے کہ مکمل جواب دے جائے میں چیک کر لیتا ہوں۔ ایک ہاتھ میں ٹارچ پکڑے وہ انجن میں کچھ دیکھ رہا تھا۔ آئلہ اس کی مدد کے خیال سے باہر نکل آئی اور بغیر کچھ بولے ٹارچ اس کے ہاتھ سے لے لی۔ وہ کیا کر رہا ہے؟ کیا چیک کر رہے ہیں؟ نہیں جانتی تھی، نہ دلچسپی تھی، بس یہ تھا جیپ جلدی صحیح ہو اور اس ویرانی جگہ سے نکلے۔ اپنے خیالات اس سے شیئر بھی نہیں کر سکتی تھی کہ ایسی جگہ پر روحیں بھٹکتی ہیں۔ آپ بے شک بہت بہادر ہوں، پر روح سے کیسے مقابلہ کرو گے؟ اسی ڈر سے وہ اس کے اور بھی قریب ہو گئی۔ وہ چڑ کے بولا، کہاں گھس رہی ہو؟ تھوڑا وہ اس سے ناراض لہجے سے ڈر کر فوراً دور ہو گئی۔ وہ 15 منٹ تک مغز ماری کے بعد بولا، ٹھیک تو ہو گئی، تھوڑا سا پانی چاہیے، چلتے وقت خیال نہیں رہا، چیک کر لو۔ فکر کی بات نہیں، پاس ہی ایک چشمہ ہے، میں وہاں سے لے کر آتا ہوں، تم جیپ میں بیٹھو۔ وہ کین پکڑ کر جانے لگا تھا تو فوراً بولی، میں بھی آپ کے ساتھ چلوں گی، مجھے یہاں اکیلے ڈر لگتا ہے۔ بے وقوفوں کی باتیں نہیں کرو، پاس ہی جا رہا ہوں۔ نہیں، میں آپ کے ساتھ ہی جاؤں گی، ضد کرتی وہ اسے زہر لگ رہی تھی۔ یہاں خطرناک راہ ہموار ہیں، میں پانی سنبھالوں گا یا تم کو؟ میں نے منع کر دیا تو کر دیا، سمجھی؟ جیپ میں بیٹھ جاؤ۔ اس کے غصے اور ناراضگی سے سہم کر جیپ میں بیٹھ گئی تو وہ اس کے پاس آ کر بولا، دروازہ لاک کر کے شیشہ چڑھا کر بیٹھو، جب تک میں واپس نہیں آتا باہر مت نکلنا،
किसी भी सूरत समझी आराम से बैठो, खतरे की बात नहीं है। वो सामने ढलवानी रास्ता है, वहीं से पानी लेकर आता हूँ। वो इसे तसल्ली देता हुआ तेज कदमों से आगे बढ़ गया, जैसे जल्द लौटना चाहता हो। आयला ने पीछे पड़े दरिंदे को देखा। इसे ऐसा लगा जैसे लाल आंखों से इसे देख रहा हो। इसकी तरफ से ज़हन हटा। इसको लगा ड्राइव सीट पर कोई भूत आकर बैठ गया है। वो इसकी हदायत नजरअंदाज करते नीचे उतर आई। चाहे कुछ हो जाए, मैं अकेले जहाँ नहीं बैठ सकती। वो इस तरफ बढ़ गई जहाँ इसे जाते देखा था। 2-4 कदम चलने से इसे अंदाजा हो गया कि वो साथ चलने से क्यों मना कर रहा था। ऊंचा नीचा मुकम्मल अंधेरे में डूबा चांद की थोड़ी सी रोशनी रहनुमाई कर रही थी। 2-3 दफा ठोकर खाकर गिरते गिरते बची। मजीद चलना मुश्किल हो गया तो वहीं बैठकर इसके आने का इंतजार करने लगी। अचानक इसे अपने पीछे कदमों की चाप सुनाई दी।